अर्तुगरुल गाजी सीजन 4 के किस्त नंबर 73 में आप सबको खुशामदीद कहते हैं। इस किस्त का आगाज इस सीन से होता है जहां सादुद्दीन जख्मी हालत में कहता है, हिजरत का रास्ता बहुत खतरनाक है, पनाह बहुत दूर है, कोई सड़क ऐसी नहीं जो खत्म नहीं होती। फिर वो अपने आप से कहता है, पछतावा मत महसूस करो सुल्तान सादुद्दीन। इसके बाद वो बार बार असलहान का नाम लेने लगता है। तुर्गुत सख्त गुस्से में उसकी तरफ देखने लगता है। इतने में अर्तुगरुल अपनी तलवार उठाकर कहता है, अब तुम्हारे काले अल्फाज खत्म हो चुके हैं कोपेक, अब वक्त आ गया है कि तुम्हारा काला खून इस काले लोहे से नीचे बह जाए। नए दिन की रोशनी से पहले काले बादल चढ़ गए हैं। तुर्गुत असलहान का खंजर निकालते हुए कहता है, तुम्हारी मौत रहगा नहीं गई असलहान। फिर वो सादुद्दीन के लाश के साथ उस खंजर को साफ करने लगता है। इतने में अर्तुगरुल गुनल्ब को कहता है, मेरे वफादार किलेदार गुनल्ब साहब, अब जाकर दोबारा अपनी जिम्मेदारी शुरू कर दो। मैं कराजेसर तुम्हारी अमानत में सौंपता हूँ। आखिर में अर्तुगरुल हिसामुद्दीन कराजा को कहता है, सुल्तान के हुक्म पर हमने गद्दार का सर उतार दिया है और अपनी जिम्मेदारी मुकम्मल कर दी है। हिसामुद्दीन कहता है, अब फौज की कमांड मैं संभालूंगा, आप बेफिक्र रहे। फिर अमीर तुगान कहता है, हम इस कुत्ते का सर लोगों के सामने लटका देंगे जैसे आपने मंसूबा बनाया था अर्तुगरुल साहब। अर्तुगरुल कहता है, हर किसी को कोपेक के अंजाम का पता चलना चाहिए ताकि वो जान सके कि तुर्कों की रियासत हमेशा कायम रहेगी और इसको कोई भी शख्स तबाह नहीं कर सकता। इसके बाद वो सब अल्लाह अकबर के नारे लगाने लगते हैं। इसके बाद रात का वक्त हो जाता है। कई कबीले में सुल्तान गियासुद्दीन सादुद्दीन के बारे में सोचकर कुछ परेशान था। इतने में कबीले का ढोल बजता है। हाइमा खातून और हलीमा भी बाहर आ जाती है। थोड़ी देर बाद बामसी अंदर आकर बताता है, सुल्तान अच्छी खबर है, अर्तुगरुल साहब वापस आ गए हैं। ये सुनकर सब बहुत खुश हो जाते हैं और अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। फिर अर्तुगरुल और गियासुद्दीन एक दूसरे को खुशामदीद कहते हैं। गियासुद्दीन कहता है, मुझे उम्मीद है कि आप अच्छी खबर लाए हो अर्तुगरुल साहब। अर्तुगरुल कहता है, अल्लाह के हुक्म से आपने हमें जो जिम्मेदारी दी थी वो मुकम्मल हो गई है सुल्तान। उस बला सादुद्दीन कोपेक का हमने खात्मा कर दिया है। ये सुनकर सब बहुत खुश हो जाते हैं। फिर अर्तुगरुल सबसे मुखातिब होकर कहता है, अल्लाह का शुक्र है कि हमें फतह हासिल हुई है और गद्दारों को पेशेमानी का सामना करना पड़ा है। गियासुद्दीन कहता है, आपने हमारे मरहूम सुल्तान अलाउद्दीन और तुर्गुत की बीवी असलहान खातून और बहुत से मासूम लोगों का इंतकाम ले लिया है अर्तुगरुल साहब। हमारी रियासत अब दोबारा चमकेगी इंशाअल्लाह। फिर गियासुद्दीन बुलंद आवाज में कहता है, मैं हुक्म देता हूँ कि हाकिम आला का ओहदा दोबारा आपको दिया जाता है अर्तुगरुल साहब। इन जमीनों पर आपकी हुक्मरानी होगी। मैं वापस कोनिया जाकर दोबारा अपनी जिम्मेदारी संभाल लूंगा। अब मैं चाहता हूँ कि मेरी वालदा रियासत के मामलात में मुदाखलत न करे, इसलिए ये अलाई महल में रहेगी। महापरी कहती है, जैसी आपकी ख्वाहिश सुल्तान, मैं सिर्फ आपकी और रियासत की सलामती चाहती हूँ। फिर अर्तुगरुल सुल्तान से इजाजत लेकर अपनी वालदा से मुलाकात करता है। फिर सुल्तान गियासुद्दीन कहता है, कल इंशाल्लाह मैं वापस कोनिया रवाना हो जाऊंगा। जाने से पहले आप मुझे कोई अपनी ख्वाहिश बता सकते हो अर्तुगरुल साहब। अर्तुगरुल कहता है, मेरी सिर्फ एक ही ख्वाहिश है कि आप और हमारी रियासत मजबूत रहे। अब हम सोगट की तरफ हिजरत की तैयारियां शुरू कर देंगे और उसे अपना घर बनाएंगे इंशाल्लाह। हम सब के लिए एक नए अहद का आगाज हो गया है। इसके बाद कुछ महीने गुजर जाते हैं। हनली बाजार का मंजर सामने आता है। अर्तुगरुल और उसके साथी हनली बाजार में मौजूद थे। सराय महल से निकलते वक्त गुनल्ब कहता है, किले में हर चीज ठीक है मेरे सरदार। ईसाई खुशी से अपनी इबादतगाहों में इबादत करते हैं। अर्तुगरुल कहता है, बहुत अच्छे, ईसाई लोगों को मेरा सलाम देना गुनल्ब साहब। मैं जल्द जाकर खुद उनसे मुलाकात करूंगा। थोड़ी देर बाद बाजार में एक काफिला दाखिल होता है। उस काफिले की एक औरत कह रही थी, हम अपना स्टॉल उस वक्त तक नहीं लगाएंगे जब तक हमें बेहतरीन जगह नहीं मिल जाती। अपनी आंखें खुली रखो। दूसरा आदमी कहता है, मैं उम्मीद करता हूँ कि हमारा शिकार शानदार होगा और हमारी जेबें सोने से भर जाएगी। इसी दौरान तुर्गुत अर्तुगरुल से पूछता है, हम सोगट की तरफ हिजरत की तैयारियां कब शुरू करेंगे सरदार? अर्तुगरुल कहता है, मैंने हिजरत का फैसला कुछ अरसे के लिए मुअत्तल कर दिया है तुर्गुत। मैं चाहता हूँ कि हमारे लोगों का सफर तकलीफों और लड़ाइयों से महफूज रहे। अल्लाह का शुक्र है कि यह निजाम ठीक हो गया है। एक दफा अहमद की तरफ से कोई खबर आ जाए तो फिर हम हिजरत की तैयारियां शुरू कर देंगे। तुर्गुत कहता है, इंशाल्लाह सरदार, असलहान वो पहली तुर्क है जो सोगट में दफन हुई है। इतने में अब्दुर्रहमान आकर कहता है, सरदार, कबीले में बहार के जश्न की तैयारियां मुकम्मल हो चुकी है, लोग आपका इंतजार कर रहे हैं। अर्तुगरुल कहता है, चलो फिर कबीले जाकर हम अपनी रिवायत के मुताबिक बहार का जश्न मनाते हैं। इसी दौरान उस औरत का काफिला बाजार में एक जगह रुक जाता है। फिर वो औरत एक दुकान के सामने पहुंच जाती है। दुकान का मालिक कहता है, तुम्हें क्या चाहिए खातून?
औरत कहती है, मुझे जो चाहिए वो मैं घने जंगलों से हासिल करती हूँ, तुम्हारी घटिया दुकान से नहीं। फिर वो औरत एक चीज उठाकर पूछती है, इसकी क्या कीमत है? ताजिर कहता है, 2 सोने के सिक्के। औरत कहती है, तुम्हें इसकी 2 सोने के सिक्के मांगते हुए शर्म नहीं आई? ये कहकर वो उस चीज को फेंक देती है। फिर वो एक काल उठाकर कहती है, मुझे यकीन है तुम इसके 3 सिक्के मांगोगे। फिर वो औरत उसे भी नीचे फेंक देती है। इतने में वो ताजिर गुस्से में आ जाता है और कहता है, खातून यहाँ से चली जाओ, इससे पहले कि मैं तुम्हें और तुम्हारे शिकारियों को कुचल दूं। औरत कहती है, क्यों? ताकि तुम बकरी की काल को रीछ की काल कहकर बेच सको। ये सुनकर वो ताजिर हमला कर देता है। फिर वो औरत बुलंद आवाज में कहती है, इस बाजार का मुहाफिज कौन है? उस औरत के करीब आकर अर्तुगरुल कहता है, मैं हूँ। औरत भी करीब आकर कहती है, और तुम कौन हो? अर्तुगरुल मुस्कुराते हुए कहता है, सुलेमान शाह का बेटा अर्तुगरुल। अब मुझे बताओ तुम कौन हो और तुम्हारा कारोबार क्या है? वो औरत कहती है, मेरा नाम अलमेला खातून है, मैं एक शिकारी हूँ और कालों की ताजिर हूँ। ये मेरा भाई एनिज है, ये दुनिया का सबसे बेहतरीन शिकारी है, इसके तीर से कोई भी हैवान बचकर भाग नहीं सकता। और ये उस्ताद कारामेश है, ये कालों को तैयार करने में माहिर है। अर्तुगरुल कहता है, ठीक है, अब मुझे बताओ कि तुम इस बाजार में क्यों आई हो और इस ताजिर से लड़ाई क्यों की? अलमिला कहती है, ये गली जिसे आप ताजिर कहते हो, ये डाकू के अलावा कुछ भी नहीं है अर्तुगरुल साहब। ये आदमी बकरियों के काल को रीछ की काल कहकर आदमियों को बेच रहा है। अर्तुगरुल उस ताजिर से पूछता है, क्या ये औरत सही कह रही है? ताजिर कहता है, माल मेरी दुकान पर सामने पड़ा होता है सरदार, लोग चाहे तो उसे खरीदे या ना खरीदे, वो आजाद है। फिर अलमिला कहती है, तुम जिसे रीछ की काल कहकर भेज रहे हो उसे भी तुम अच्छी तरह तैयार नहीं करते, तुम एक फ्रॉड हो। अर्तुगरुल कुरान पाक का अलावा देते हुए उस ताजिर को कहता है, सच को साबित करना सही है और जो गलत है वो गलत है। फिर अर्तुगरुल अपने सिपाहियों को कहता है, फौरन इस ताजिर को मेरे बाजार से निकाल दो। वो आदमी रोते हुए कहता है, मुझे माफ कर दे अर्तुगरुल साहब। अर्तुगरुल हकीम अर्तुग को कहता है, अर्तुग साहब मैं दोबारा कभी इस ताजिर को और इसके सामान को अपने बाजार में ना देखूं। फिर अर्तुगरुल सबको खामोश कराकर कहता है, अब मुझे बताओ अलमेला खातून, आप क्या चाहती हो? अलमेला कहती है, जैसे हमारे खुदा ने हुक्म दिया है, मैं ईमानदारी से आपके बाजार में तिजारत करना चाहती हूँ अर्तुगरुल साहब। हम आपके लोगों को भी रोजगार देंगे और तिजारत को काफिरों के इलाकों तक पहुँचा देंगे। हमारे मजीद उस्ताद लोग भी पीछे आ रहे हैं, वो रास्ते में है। अर्तुगरुल कहता है, अब से स्टॉल आपका है अलमेला खातून। फिर अर्तुगरुल उसके करीब आकर कहता है, लेकिन ये अच्छी तरह से समझ लो कि यहाँ इंचार्ज मैं हूँ, अगर तुम मेरे अल्फाज के खिलाफ गई तो यहाँ अपना माल बेच नहीं सकोगी, मैं तुम्हें कुचल डालूंगा। ये कहकर अर्तुगरुल वहाँ से चला जाता है। कुछ दूर जाकर अर्तुगरुल कहता है, इस औरत पर नजर रखना अर्तुग साहब, मैं इसके हर कदम के बारे में जानना चाहता हूँ। दूसरी तरफ ब्लेजिक किले में एक सिपाही अंदर आकर क्रीतोस को शहंशाह की तरफ से एक खत देता है। क्रीतोस खत पढ़ने के बाद गुस्से में उसे फेंक देता है। ये देखकर अहमद पूछता है, क्या हुआ क्रीतोस? क्रीतोस कहता है, शहंशाह ने फौज भेजने से इनकार कर दिया है, वो सुलह को कायम रखना चाहता है। अहमद कहता है, बुज़दिल शहंशाह, उसने कई महीनों से हमें लटकाए रखा, लेकिन हम हार नहीं मानेंगे क्रीतोस। क्रीतोस गुस्से में कहता है, हम हार नहीं मानेंगे आरिस, मैं अपने बेटे का इंतकाम लूंगा और अपनी फौज से अर्तुगरुल का सामना करूंगा। अर्तुगरुल के सोगर जाने से पहले मैं अपने हाथों से उसे कत्ल कर दूंगा और इस काम की सरबराही में तुम्हें सौंपता हूँ आरिस। अहमद कहता है, तुम बेफिक्र हो जाओ क्रीतोस। ये कहकर अहमद बाहर निकल जाता है। दूसरी तरफ कई कबीले में बहार की आमद का जश्न शुरू हो चुका था। इतने में अर्तुगरुल भी अपने साथियों के साथ कबीले में पहुंच जाता है। फिर अर्तुगरुल सबसे मुखातिब होकर कहता है, जैसे कई 100 सालों से हम बहार का पहला दिन मनाते आ रहे हैं, अल्लाह करे कि इसी तरह हमारी नस्लें भी ये दिन मनाते रहे। सब कहते हैं, आमीन, इंशाल्लाह। फिर वो अपनी रिवायात के मुताबिक जश्न मनाने लगते हैं। इसी दौरान जंगल में एक तिजारती काफिला जा रहा था कि इस दौरान उस पर कुछ डाकू हमला कर देते हैं। इस तरह वो डाकू उस काफिले के तमाम आदमियों को काबू कर लेते हैं। इतने में अर्मिला का साथी तीर से उन्हें निशाना बनाने लगता है।
दूसरी तरफ कई कबीले में रिवायात के मुताबिक एक रेस की तैयारी हो रही थी। गुनल्ब कह रहा था, मैंने पहले भी कई दफा भेड़ को उठाया है, लेकिन आपके साथ रेस का मुकाबला पहली दफा होगा। फिर गुनल्ब तुर्गुत से पूछता है, कई कबीले में सबसे तेज कौन भागता है? तुर्गुत कहता है, हम बचपन से अर्तुगरुल साहब के साथ रेस लगाते आ रहे हैं, अभी तक इनसे कोई भी नहीं जीत सका। इतने में बामसी भी वहाँ पहुँच जाता है जो हफ्सा के पास कोनिया गया हुआ था। वो सबसे मुलाकात करने लगता है। फिर बामसी कहता है, अल्लाह का शुक्र है मेरी बेटी पैदा हुई है। ये सुनकर सब बहुत खुश हो जाते हैं और सब उसे मुबारकबाद देने लगते हैं। फिर अर्तुगरुल पूछता है, वो तुम्हारे साथ क्यों नहीं आई बामसी? बामसी कहता है, वो बिल्कुल ठीक है, कुछ वक्त आराम करने के बाद वो आ जाएंगे इंशाल्लाह। फिर गुनल्ब भी गले मिलकर बामसी को मुबारकबाद देता है। फिर बामसी बुलंद आवाज में कहता है, मैंने अपनी बेटी का नाम असलहान रखा है। ये सुनकर तुर्गुत मुस्कुराने लगता है और फिर बामसी के गले लगकर उसे मुबारकबाद देता है। इसके बाद बामसी कहता है, मैं भी इस रेस में हिस्सा लूंगा। अर्तुगरुल कहता है, चलो बहादुरो, बामसी को भी इस रेस के लिए तैयार करो। ये सुनकर कुछ सिपाही बामसी को तैयार कराने लगते हैं। इतने में हलीमा सुल्तान की तबीयत कुछ खराब होने लगती है और इसी के साथ इस किस्त का एख्तिताम हो जाता है। हुबैब इब्न काब ने कहा, और हम पहली लड़ाइयों के तके हुए भी थे। उनकी असल ताकत मरहब था, वो उनकी जुर्रत और जानिसारी की अलामत बना हुआ था। हमारे सालार कहते थे कि मरहब को मार लिया जाए तो ये दोनों किले लिए जा सकते हैं। अबू बकर और उमर बिन अल-खत्ताब जैसे जर्री और नामुर सालार नाकाम हो गए तो बाकी तमाम सहाबा कराम हथियारों को चमकाकर और सज धज कर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजूर पेश हुए। हर एक अलम और सिपाही सलारी की इल्तिजा करने लगा। मुझे वो मुस्कुराहट ता क़यामत याद रहेगी जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक लबों पर थी। उन सहाबा कराम में हज़रत अली भी थे। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अलम उठाया और हज़रत अली के हाथ में दे दिया। उमर ने इस मौके पर कहा कि मैंने अलम और सलारी की कभी ख्वाहिश नहीं की थी, अल्लाह ने यह फ़ख्र अली की किस्मत में लिख रखा था। अली गए और मरहब को ललकारा। मरहब उस खुशफहमी में मुब्तला था कि पहली की तरह इस बार भी वो मुसलमानों को पसपा कर देगा। वो अली के हाथों मारा गया, उसका आलम गिर पड़ा और उसके साथ ही अहले गतफान भी बगदड़ पबा हो गई। इस तरह वती और सलालम भी फतह हो गए। यह यहूदियों ने एक ऊंचा वार किया। एक यहूदन ज़ैनब बिन्त अल हारिस ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गोश्त में जहर मिलाकर पेश किया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहली बोटी मुंह में डालते ही उगल दी, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक साथी सहाबी बशर बिन अलबारा थे। उन्होंने एक बोटी काली और वही वफात हो गए। बातें बहुत है इब्न दाऊद, मगर है बहुत लंबी, कब तक सुनोगे? मैं तुम्हें और बिन्त यमीन को यहूदियों से खबरदार करना ज़रूरी समझता हूँ। यहूदी जब तुम्हें धोखा देने आएगा तो वो तुम पर जाहिर नहीं होने देगा कि वो यहूदी है। वो जाहिद और पारसा मुसलमान के रूप में मजलूम बनकर या तुम्हारा मोनस वो गमख्वार बन कर आएगा और तुम उसके जाल में आ जाओगे। क्या अब हमें सो नहीं जाना चाहिए? सुबह सवेरे हुबैब अपने रोज़मर्रा के मामूल के मुताबिक निकल गया। वो कई दिनों की गैर हाजिरी के बाद मदीना वापस आया था, इसलिए बिन्त यमीन और अबू दाऊद से कह गया था कि वो शाम तक ही वापस आ सकेगा। इब्न दाऊद हुबैब के जाने के बाद बिन्त यमीन ने कहा, कैसा पत्थर मेरे हवाले कर दिया है, क्या मैं इस पत्थर को मोम कर सकूंगी? नहीं नहीं, क्यों नहीं? इब्न दाऊद ने कहा, पत्थरों को ही मोम करना है। बिन्त यमीन, उस शख्स को कत्ल करना हो तो ये बहुत ही आसान काम है। तुम जानती हो कि इसके हाथ से कत्ल करवाने हैं। सबसे पहले हम दोनों इसके हाथों कत्ल होंगे। बिन्त यमीन ने कहा, इसे जो ही पता चला कि हम दोनों यहूदी हैं तो ये मुझे तलाक देकर घर से निकाल देगा, बल्कि मुझे कत्ल करके मेरी लाश बाहर फेंक देगा, फिर तुम्हें तलाश करके तुम्हें कत्ल करेगा। क्या तुमने देखा नहीं कि इसके दिल में यहूदियों के खिलाफ कितनी नफरत भरी हुई है? इसकी इतनी लंबी बात का मतलब सिर्फ ये था कि यहूदी इस्लाम का बदतरीन दुश्मन है और यहूदी को जिंदा रहने का हक नहीं। क्या तुम सारे सबक भूल गई हो? इब्न दाऊद ने कहा, क्या तुम अपनी असलियत को छुपा नहीं सकोगी? क्या तुम इसे यकीन नहीं दिला सकोगी कि तुम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आशिक और इस्लाम की कंदेल पर जल कर राख होने वाला परवाना हो? ये यकीन दिलाना तो मैंने शुरू कर दिया है। बिन्त यमीन ने कहा, क्या मैंने इसे ये नहीं कहा कि मुझे जिहाद पर जाने का बेहद शौक है? तुम अकल और होश ठिकाने रख कर इसके घर में रहो।
ابن दाऊद ने कहा, जितने दिन इसके पास अकेली हो इसे शीशे में उतारने की कोशिश करो। खुदा ने तुम्हें हुस्न दिया है, हमने तुम्हें हुस्न के इस्तेमाल के तरीके सिखाए हैं। इसकी 2 बीवियाँ हैं, एक बीवी गांव में बीमार पड़ी है और दूसरी को ये उसकी तीमारदारी के लिए छोड़ आया है। इस तन्हाई से फ़ायदा उठाओ और इस पर जादू की तरह गालिब आ जाओ। और तुम क्या करोगे? बिन्त अमीन ने पूछा। ज़रूरी नहीं कि मैं तुम्हें तफसील से बताऊं कि मैं क्या करूँगा। इब्न दाऊद ने कहा, मेरा काम मुझ तक रहने दो। तुम हर वक्त ये असूल सामने रखो कि हम यहूदी हैं और हमारा हर कौल और हर फ़ेल यहूदियों के लिए वक़फ़ है। एक बात तुम्हें बता दूँ, ये तुम्हें पहले बताई जा चुकी है, वो ये कि नया खलीफा उमर फ़ारस के ख़िलाफ़ लश्कर भेजना चाहता है, लेकिन यहाँ के मुसलमान फ़ारसियों से ख़ाइफ है और आगे नहीं आ रहे। ख़ाइफ क्यों है? बिन्त अमीन ने पूछा। मुख्तलिफ़ लोगों ने मुख्तलिफ़ वजूहात पैदा कर रखी है। इब्न दाऊद ने कहा, जंगी अमूर और मसाइल को समझने वाले कहते हैं कि हम इराक़ और शाम के महाज पर लड़ रहे हैं और वहाँ रूमी इतना सख्त मुकाबला कर रहे हैं कि मुसलमानों को दुश्वारियाँ पेश आ रही है। ये मुसलमान है और पसपाई को इतना ज़िल्लत समझते हैं। उनकी जगह किसी और कौम की फ़ौज होती तो वो कुछ अरसे पहले ही पसपा हो चुकी होती। दानिशमंद मुसलमान कहते हैं कि उन हालात में एक और महाज नहीं खोलना चाहिए। फ़ारसी रूमियों जैसी बड़ी जंगी ताकत है। ये तो दानिशमंदों की राय है जो बिल्कुल सही है, लेकिन आम मुसलमानों को ये बताया गया है कि फ़ारसी रूमियों से ज़्यादा ताकतवर और खौफनाक है। मुसलमानों ने फ़ारसियों से लड़ाइयाँ लड़ी है और हर लड़ाई में फ़तह हासिल की है, लेकिन उनका जानी नुकसान बहुत ज़्यादा हुआ है। जो ज़ख्मी उन लड़ाइयों में से आए हैं वो बड़ी खौफनाक बातें सुनाते हैं। हमने ये काम करना है कि मदीना के अंदर और मज़ाफ़ाती इलाकों में मुसलमानों में मुसलमान बनकर फ़ारसियों की ताकत और खूनख्वारी की ऐसी बातें मशहूर करनी है कि कोई मुसलमान उस महाज पर जाने के लिए तैयार ना हो। अगर उन्हें जबरन भर्ती कर लिया गया तो नहीं, बेवकूफ़। इब्न दाऊद ने बिन्त अमीन को इससे आगे बोलने ना दिया और कहा, मुसलमानों की कोई फ़ौज नहीं, ये बातें तुम्हें बताई जा चुकी है और तुम भूलती जा रही हो। ये लोग लश्कर इस तरह बनाते हैं कि खलीफा की तरफ से ऐलान होता है कि फ़लाँ महाज पर इतने हज़ार आदमियों की ज़रूरत है। लोग फ़ौरन इकट्ठे हो जाते हैं और मुंजिम लश्कर की सूरत इख्तियार कर लेते हैं। उन पर ऐसी कोई पाबंदी नहीं होती कि ये तनख्वाहदार है, इसलिए महाज पर ना जाने या महाज से भाग आने पर उन्हें सज़ा मिलेगी। मैं यह औरतों को ख़ाइफ करूँगी। बिन्त अमीन ने कहा, तुम्हारे साथ मेरा राब्ता रहेगा। इब्न दाऊद ने कहा, 2-3 दिन तो मैं इसी घर में रहूँगा। यह अपने 2-3 आदमियों से मिलना है। ये तो तुम जानती हो कि इस मुहिम में हम दोनों ही नहीं और भी आदमी यही काम कर रहे हैं। नौजवान लड़कियों को तरतीब दी जा रही है, उन्हें सरकर्दा मुसलमानों की बीवियाँ बनाया जाएगा। इसी मदीना में जहाँ बनी इसराइल इस्लाम के ख़िलाफ़ साजिशों का जाल बिछा रहे थे, खलीफा दोम हज़रत उमर ज़हनी और असाब पर ऐसा बोझ उठाए हुए थे जैसे वही बर्दाश्त कर सकते थे। ये उन मसाइल का बोझ था जो उम्मत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इत्तेहाद को पारा पारा कर सकते थे। एक मसला तो ये था कि उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की खिलाफत को सब लोग तस्लीम करते हैं या नहीं। अगर करते हो तो क्या सच्चे दिल से करते हैं या रस्मी तौर पर? उस सवाल का जवाब उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को मिल चुका था। उनके मुखालिफिन की कमी नहीं थी, लेकिन उनके पहले खुतबे ने मुखालिफिन पर अच्छा असर किया था। उनके दिलों से मुखालफत निकल गई थी। एक तो ये खुतबा था जो सब ने सुना और जहनों से वसवसों से निकल गए, लेकिन खुतबे के बाद आगे बैठे हुए लोगों ने उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ज़ुबान से कुछ और अल्फाज भी सुने थे। खुदा की कसम, मस्जिद से बाहर आकर लोग एक दूसरे को बता रहे थे, मैंने खलीफा को देखा है। उनकी आंखों में आंसू थे। खलीफा ने हाथ उठा रखे थे और उनकी नज़रें आसमान की तरफ थी। उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ये दुआ जिन लोगों ने सुनी वो बाहर आकर सबको सुना दी। खुतबे के बाद उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हाथ उठाए नज़रें आसमान की तरफ किए हुए कह रहे थे, या अल्लाह, मैं सख्त हूँ, मुझे नरम कर दे। मैं कमज़ोर हूँ, मुझे कुव्वत अता कर। या अल्लाह, मैं बखील हूँ, मुझे सखी बना। फिर आगे बैठे हुए लोगों ने जो उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की आवाज़ सुन सकते थे बाहर आकर सबको सुनाया कि खलीफा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खामोश हो गए।
اور اپنے دونوں ہاتھ چہرے پر رکھ کر سر جھکا لیا۔ بیٹے بیٹے لوگوں کی طرف مڑے۔ خطبہ ختم ہو چکا تھا جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کھڑے ہو کر دیا تھا۔ وہ بیٹھ گئے تو مسجد میں موجود تمام آدمیوں میں چیخ گویا شروع ہو گئی تھی۔ اس وقت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بھی کہا تھا، اللہ نے میرے دو عظیم رفیقوں کے بعد مجھے یہ ذمہ داری سونپ کر میرے ساتھ تم سب کو بھی آزمائش میں ڈال دیا ہے۔ خدا کی قسم، تمہارا مسئلہ اور جو معاملہ میرے سامنے آئے گا اسے میں ہی سلجھاؤں گا، اور جو لوگ اور ان کے مسئلے مجھ سے دور رہو گے ان کی بھی کفایت اور امانت کو ہاتھ سے نہیں جانے دوں گا، اور مسئلے مجھ سے کتنی ہی دور ہوئے میں ان تک پہنچوں گا۔ اگر لوگوں نے میرے ساتھ بلائی کا رویہ رکھا تو میں یقیناً ان کے ساتھ بلائی کروں گا، اور جو لوگ برائی سے باز نہیں آئیں گے تو میں انہیں عبرتناک سزا دوں گا۔ یہ تو ایک مسئلہ تھا جو ایک حد تک حل ہو گیا تھا۔ لوگوں نے مسجد سے باہر آ کر خلیفہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی باتیں سنی جو وہ ان کی زبانوں سے نہیں سن سکتے تھے، تو جن کے دلوں میں کچھ مخالفت باقی رہ گئی تھی انہوں نے بھی دل صاف کر لیے اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کو دل و جان سے تسلیم کر لیا۔ دوسرا مسئلہ جو پہلے بیان ہو چکا ہے وہ محاذوں کا تھا۔ شام کے محاذ پر رومیوں نے قدم جما لیے تھے اور مسلمانوں کی پوزیشن کمزور ہو گئی تھی۔ سب سے بڑی دشواری یہ پیش آ رہی تھی کہ رومیوں کے مقابلے میں مسلمانوں کی نفری بہت توڑی تھی۔ رومیوں کے ایک نامور جنرل ہیرکل نے بے انداز لشکر اکٹھا کر لیا تھا۔ ادھر تاریخ کے نامور سپہ سالار ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عمر بن العاص، یزید بن ابی سفیان، مسنہ بن حارثہ اور خالد بن ولید موجود تھے، جنہوں نے کئی معرکوں میں رومیوں کے پاؤں اکاڑ دیے تھے، لیکن نفری کی کمی پریشان کرنے لگی تھی۔ خلیفہ اول ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اب بھی زندہ تھے تو محاذ سے مسنہ بن حارثہ آئے اور خلیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو محاذ کی صورتحال سے آگاہ کر کے درخواست کی کہ کمک کی ضرورت اتنی شدید ہو گئی ہے کہ وہ اس کے بغیر فتح ممکن نہیں رہی۔ مسنہ اس وقت حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاں پہنچے تھے جب وہ بستر مرگ پر تھے۔ انہوں نے اسی وقت حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا۔ ابن خطاب ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نحیف سی آواز میں کہا، ابن حارثہ مدد مانگنے آیا ہے، یہ جو کہتا ہے ایسا ہی کر اور اسے فوراً مدد دے کر محاذ پر بھیج دے، اور اگر میں اس دوران فوت ہو جاؤں تو یہ میری وصیت ہے کہ محاذ کو کمک بھیجنے میں کوئی رکاوٹ نہ ہو۔ اسی شام یا ایک دو روز بعد ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوت ہو گئے۔ ان کی وصیت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سینے پر لکھی ہوئی تھی۔ خلافت کے پہلے خطبے کے بعد عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسلمانوں سے کہا کہ عراق اور شام کے محاذوں پر مدد کی شدید ضرورت ہے، اس لیے لوگ ایک لشکر کی صورت میں منظم ہو کر مسنہ کے ساتھ محاذ پر جائے۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ دیکھ کر مایوسی ہو رہی تھی کہ لوگوں میں محاذ پر جانے کے لیے ہچکچاہٹ سی نظر آ رہی تھی۔ اس کا سبب یہ تھا کہ مسلمانوں میں کچھ اس قسم کا تاثر پیدا ہو گیا تھا کہ رومی اور فارسی دو بہت بڑی جنگی طاقتیں ہیں، ان کے ہتھیار بھی بہتر قسم کے ہیں اور ان کی نفری بھی بہت زیادہ ہے۔ مدینے اور گردنواں کے لوگ اس لیے بھی محاذ پر جانے میں پس و پیش کر رہے تھے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نظروں رومیوں کے بجائے فارسیوں پر زیادہ تھی۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فارس پر فوج کشی میں زیادہ دلچسپی رکھتے تھے اور خلیفہ بننے سے پہلے وہ اپنے اس ارادے کا ذکر کرتے رہتے تھے۔ اس کی وجہ یہی ہو سکتی تھی کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان پورا کرنے کے لیے بےتاب تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف ملکوں کے بادشاہوں کو مراسلے روانہ کیے تھے کہ وہ اسلام قبول کر لے۔ اس دعوت نامے کے جواب میں بیشتر بادشاہ خاموش رہے تھے یا کسی ایک آدھ نے طنزیہ سا جواب دے دیا تھا، لیکن فارس کے بادشاہ خسرو پرویز کا جواب سخت توہین آمیز تھا۔ اس کے دربار میں جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا قاصد پیغام لے کر گیا تو خسرو پرویز نے قاصد کے ہاتھ سے پیغام لے کر پڑھا اور آگ بگولا ہو گیا۔ اس نے قاصد کی بےزتی کی اور پیغام پاڑ کر اس طرح ہوا میں اچھال دیا کہ اس کے ٹکڑے اس کے دربار میں بکھر گئے۔ اس کی سلطنت اسی طرح ٹکڑے ٹکڑے ہو کر بکھر جائے گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور خاموش ہو گئے۔
اب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ تھے اور لوگوں کو وہ وقت یاد آ رہا تھا جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے یہ الفاظ نکلے تھے۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسی وقت وہاں موجود تھے۔ فارس کے بادشاہ کی اس حرکت پر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو غصہ آیا تھا وہ ان کے چہرے سے ظاہر ہو رہا تھا۔ اب فارس کا بادشاہ خسرو پرویز تو نہیں تھا، لیکن عمر فارس کی طاقتور سلطنت کے ٹکڑے کر کے بکیر دینے کا عزم لیے ہوئے تھے۔ مسلمانوں پر فارسیوں کی کچھ زیادہ ہی دہشت طاری تھی، جس کی ایک وجہ یہ تھی کہ فارسیوں کے پاس ہاتھی تھے جنہیں جنگ کی خصوصی ٹریننگ دی گئی تھی۔ یہ ہاتھی سن سے بیگے گئے تھے اور ہاتھی بیچنے والا سندھ کے راجہ داہر کے خاندان کا تھا۔ فارس کی فوج کے ساتھ مسلمانوں کی مختلف محاذوں پر ٹکر ہوئی تھی۔ مجاہدین نے ہر معرکے میں فارسیوں کو شکست دی تھی، لیکن انہیں بہت زیادہ دشواریاں پیش آئی تھی۔ محاذوں سے جو شدید زخمی واپس آتے تھے، خصوصاً وہ جن کے اعضاء کٹ جاتے تھے، انہیں دیکھ کر لوگ ڈرتے تھے۔ یہ ڈر اس نوعیت کا نہیں تھا جو بزدلی کی پیداوار ہوتا ہے، نہ ہی زخمی مجاہدین لوگوں کو آ کر ڈراتے تھے۔ وہ ایسے ڈرپوک ہوتے تو محاذوں پر جاتے ہی نہیں۔ وہ دراصل شاکی تھے۔ شکوہ یہ تھا کہ اپنی نفری بہت کم تھی اور بیک وقت دو بہت ہی طاقتور بادشاہیوں سے جنگ شروع کر دی گئی تھی۔ وہ کہتے تھے کہ پہلے ایک کو ختم کر کے پھر دوسرے کے ساتھ نمبرد آزمائی کی جائے۔ اور عمر بن الخطاب جیسے جری اور نامور سالار ناکام ہو گئے تو باقی تمام صحابہ کرام ہتھیاروں کو چمکا کر اور سج دج کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور پیش ہوئے۔ ہر ایک علم اور سپاہی سالاری کی التجا کرنے لگا۔ مجھے وہ مسکراہٹ تا قیامت یاد رہے گی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک لبوں پر تھی۔ ان صحابہ کرام میں حضرت علی بھی تھے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے علم اٹھایا اور حضرت علی کے ہاتھ میں دے دیا۔ عمر نے اس موقع پر کہا کہ میں نے علم اور سالاری کی کبھی خواہش نہیں کی تھی، اللہ نے یہ فخر علی کی قسمت میں لکھ رکھا تھا۔ علی گئے اور مرحب کو للکارا۔ مرحب اس خوش فہمی میں مبتلا تھا کہ پہلی کی طرح اس بار بھی وہ مسلمانوں کو پسپا کر دے گا۔ وہ علی کے ہاتھوں مارا گیا، اس کا علم گر پڑا اور اس کے ساتھ ہی اہل غطفان بھی بگدڑ پبا ہو گئی۔ اس طرح وطی اور سلالم بھی فتح ہو گئے۔ یہاں یہودیوں نے ایک اونچا وار کیا۔ ایک یہودن زینب بنت الحارث نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو گوشت میں زہر ملا کر پیش کیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی بوٹی منہ میں ڈالتے ہی اگل دی، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک ساتھی صحابی بشر بن البارہ تھے۔ انہوں نے ایک بوٹی کالی اور وہی وفات ہو گئے۔ باتیں بہت ہے ابن داؤد، مگر ہے بہت لمبی، کب تک سنو گے؟ میں تمہیں اور بنت یمین کو یہودیوں سے خبردار کرنا ضروری سمجھتا ہوں۔ یہودی جب تمہیں دھوکہ دینے آئے گا تو وہ تم پر ظاہر نہیں ہونے دے گا کہ وہ یہودی ہے۔ وہ زاہد اور پارسا مسلمان کے روپ میں مظلوم بن کر یا تمہارا مونس وہ غمخوار بن کر آئے گا اور تم اس کے جال میں آ جاؤ گے۔ کیا اب ہمیں سو نہیں جانا چاہیے؟ صبح سویرے حبیب اپنے روزمرہ کے معمول کے مطابق نکل گیا۔ وہ کئی دنوں کی غیر حاضری کے بعد مدینہ واپس آیا تھا، اس لیے بنت یمین اور ابو داؤد سے کہہ گیا تھا کہ وہ شام تک ہی واپس آ سکے گا۔ ابن داؤد حبیب کے جانے کے بعد بنت یمین نے کہا، کیسا پتھر میرے حوالے کر دیا ہے، کیا میں اس پتھر کو موم کر سکوں گی؟ نہیں، کیوں نہیں؟ ابن داؤد نے کہا، پتھروں کو ہی موم کرنا ہے بنت یمین، اس شخص کو قتل کرنا ہو تو یہ بہت ہی آسان کام ہے، تم جانتی ہو کہ اس کے ہاتھ سے قتل کروانے ہیں۔ سب سے پہلے ہم دونوں اس کے ہاتھوں قتل ہوں گے، بنت یمین نے کہا۔ اسے جو ہی پتہ چلا کہ ہم دونوں یہودی ہیں تو یہ مجھے طلاق دے کر گھر سے نکال دے گا، بلکہ مجھے قتل کر کے میری لاش باہر پھینک دے گا، پھر تمہیں تلاش کر کے تمہیں قتل کرے گا۔ کیا تم نے دیکھا نہیں کہ اس کے دل میں یہودیوں کے خلاف کتنی نفرت بری ہوئی ہے؟ اس کی اتنی لمبی بات کا مطلب صرف یہ تھا کہ یہودی اسلام کا بدترین دشمن ہے اور یہودی کو زندہ رہنے کا حق نہیں۔ کیا تم سارے سبق بھول گئی ہو؟ ابن داؤد نے کہا، کیا تم اپنی اصلیت کو چھپا نہیں سکو گی؟ کیا تم اسے یقین نہیں دلا سکو گی کہ تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عاشق اور اسلام کی کندیل پر جل کر راکھ ہونے والا پروانہ ہو؟
یہ یقین دلانا تو میں نے شروع کر دیا ہے، بنت یمین نے کہا۔ کیا میں نے اسے یہ نہیں کہا کہ مجھے جہاد پر جانے کا بے حد شوق ہے؟ تم عقل اور ہوش ٹھکانے رکھ کر اس کے گھر میں رہو، ابن داؤد نے کہا۔ جتنے دن اس کے پاس اکیلی ہو اسے شیشے میں اتارنے کی کوشش کرو۔ خدا نے تمہیں حسن دیا ہے، ہم نے تمہیں حسن کے استعمال کے طریقے سکھائے ہیں۔ اس کی 2 بیویاں ہیں، ایک بیوی گاؤں میں بیمار پڑی ہے اور دوسری کو یہ اس کی تیمارداری کے لیے چھوڑ آیا ہے۔ اس تنہائی سے فائدہ اٹھاؤ اور اس پر جادو کی طرح غالب آ جاؤ۔ اور تم کیا کرو گے؟ بنت یمین نے پوچھا۔ ضروری نہیں کہ میں تمہیں تفصیل سے بتاؤں کہ میں کیا کروں گا، ابن داؤد نے کہا۔ میرا کام مجھ تک رہنے دو۔ تم ہر وقت یہ اصول سامنے رکھو کہ ہم یہودی ہیں اور ہمارا ہر قول اور ہر فعل یہودیوں کے لیے وقف ہے۔ ایک بات تمہیں بتا دوں، یہ تمہیں پہلی بتائی جا چکی ہے، وہ یہ کہ نیا خلیفہ عمر فارس کے خلاف لشکر بھیجنا چاہتا ہے، لیکن یہاں کے مسلمان فارسیوں سے خائف ہے اور آگے نہیں آ رہے۔ خائف کیوں ہے؟ بنت یمین نے پوچھا۔ مختلف لوگوں نے مختلف وجوہات پیدا کر رکھی ہے، ابن داؤد نے کہا۔ جنگی امور اور مسائل کو سمجھنے والے کہتے ہیں کہ ہم عراق اور شام کے محاذ پر لڑ رہے ہیں اور وہاں رومی اتنا سخت مقابلہ کر رہے ہیں کہ مسلمانوں کو دشواریاں پیش آ رہی ہے۔ یہ مسلمان ہے اور پسپائی کو اتنا ذلت سمجھتے ہیں۔ ان کی جگہ کسی اور قوم کی فوج ہوتی تو وہ کچھ عرصے پہلے ہی پسپا ہو چکی ہوتی۔ دانشمند مسلمان کہتے ہیں کہ ان حالات میں ایک اور محاذ نہیں کھولنا چاہیے۔ فارسی رومیوں جیسی بڑی جنگی طاقت ہے۔ یہ تو دانشمندوں کی رائے ہے جو بالکل صحیح ہے، لیکن عام مسلمانوں کو یہ بتایا گیا ہے کہ فارسی رومیوں سے زیادہ طاقتور اور خوفناک ہے۔ مسلمانوں نے فارسیوں سے لڑائیاں لڑی ہے اور ہر لڑائی میں فتح حاصل کی ہے، لیکن ان کا جانی نقصان بہت زیادہ ہوا ہے۔ جو زخمی ان لڑائیوں میں سے آئے ہیں وہ بڑی خوفناک باتیں سناتے ہیں۔ ہم نے یہ کام کرنا ہے کہ مدینہ کے اندر اور مضافاتی علاقوں میں مسلمانوں میں مسلمان بن کر فارسیوں کی طاقت اور خونخواری کی ایسی باتیں مشہور کرنی ہے کہ کوئی مسلمان اس محاذ پر جانے کے لیے تیار نہ ہو۔ اگر انہیں جبراً بھرتی کر لیا گیا تو نہیں، بیوقوف۔ ابن داؤد نے بنت یمین کو اس سے آگے بولنے نہ دیا اور کہا، مسلمانوں کی کوئی فوج نہیں، یہ باتیں تمہیں بتائی جا چکی ہے اور تم بھولتی جا رہی ہو۔ یہ لوگ لشکر اس طرح بناتے ہیں کہ خلیفہ کی طرف سے اعلان ہوتا ہے کہ فلاں محاذ پر اتنے 1000 آدمیوں کی ضرورت ہے۔ لوگ فوراً اکٹھے ہو جاتے ہیں اور منظم لشکر کی صورت اختیار کر لیتے ہیں۔ ان پر ایسی کوئی پابندی نہیں ہوتی کہ یہ تنخواہ دار ہے، اس لیے محاذ پر نہ جانے یا محاذ سے باغ آنے پر انہیں سزا ملے گی۔ میں یہاں عورتوں کو خائف کروں گی، بنت یمین نے کہا۔ تمہارے ساتھ میرا رابطہ رہے گا، ابن داؤد نے کہا۔ 2-3 دن تو میں اسی گھر میں رہوں گا، یہاں اپنے 2-3 آدمیوں سے ملنا ہے۔ یہ تو تم جانتی ہو کہ اس مہم میں ہم دونوں ہی نہیں اور بھی آدمی یہی کام کر رہے ہیں۔ نوجوان لڑکیوں کو ترتیب دی جا رہی ہے، انہیں سرکردہ مسلمانوں کی بیویاں بنایا جائے گا۔ اسی مدینہ میں جہاں بنی اسرائیل اسلام کے خلاف سازشوں کا جال بچھا رہے تھے، خلیفہ دوم حضرت عمر ذہنی اور اعصاب پر ایسا بوجھ اٹھائے ہوئے تھے جیسے وہی برداشت کر سکتے تھے۔ یہ ان مسائل کا بوجھ تھا جو امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اتحاد کو پارا پارا کر سکتے تھے۔ ایک مسئلہ تو یہ تھا کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کو سب لوگ تسلیم کرتے ہیں یا نہیں۔ اگر کرتے ہو تو کیا سچے دل سے کرتے ہیں یا رسمی طور پر؟ اس سوال کا جواب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مل چکا تھا۔ ان کے مخالفین کی کمی نہیں تھی، لیکن ان کے پہلے خطبے نے مخالفین پر اچھا اثر کیا تھا۔ ان کے دلوں سے مخالفت نکل گئی تھی۔ ایک تو یہ خطبہ تھا جو سب نے سنا اور ذہنوں سے وسوسوں سے نکل گئے، لیکن خطبے کے بعد آگے بیٹھے ہوئے لوگوں نے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زبان سے کچھ اور الفاظ بھی سنے تھے۔ خدا کی قسم، مسجد سے باہر آ کر لوگ ایک دوسرے کو بتا رہے تھے، میں نے خلیفہ کو دیکھا ہے۔ ان کی آنکھوں میں آنسو تھے، خلیفہ نے ہاتھ اٹھا رکھے تھے اور ان کی نظریں آسمان کی طرف تھی۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ دعا جن لوگوں نے سنی وہ باہر آ کر سب کو سنا دی۔ خطبے کے بعد عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہاتھ اٹھائے نظریں آسمان کی طرف کیے ہوئے کہہ رہے تھے، یا اللہ، میں سخت ہوں، مجھے نرم کر دے، میں کمزور ہوں، مجھے قوت عطا کر،
یا اللہ میں بخیل ہوں، مجھے سخی بنا۔ پھر آگے بیٹھے ہوئے لوگوں نے جو عمر رضی اللہ عنہ کی آواز سن سکتے تھے باہر آ کر سب کو سنایا کہ خلیفہ رضی اللہ عنہ خاموش ہو گئے اور اپنے دونوں ہاتھ چہرے پر رکھ کر سر جھکا لیا۔ بیٹھے بیٹھے لوگوں کی طرف مڑے، خطبہ ختم ہو چکا تھا جو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کھڑے ہو کر دیا تھا۔ وہ بیٹھ گئے تو مسجد میں موجود تمام آدمیوں میں چیخ گویا شروع ہو گئی تھی۔ اس وقت عمر رضی اللہ عنہ نے یہ بھی کہا تھا، اللہ نے میرے دو عظیم رفیقوں کے بعد مجھے یہ ذمہ داری سونپ کر میرے ساتھ تم سب کو بھی آزمائش میں ڈال دیا ہے۔ خدا کی قسم، تمہارا مسئلہ اور جو معاملہ میرے سامنے آئے گا اسے میں ہی سلجھاؤں گا، اور جو لوگ اور ان کے مسئلے مجھ سے دور رہو گے ان کی بھی کفایت اور امانت کو ہاتھ سے نہیں جانے دوں گا، اور مسئلے مجھ سے کتنی ہی دور ہوئے میں ان تک پہنچوں گا۔ اگر لوگوں نے میرے ساتھ بلائی کا رویہ رکھا تو میں یقیناً ان کے ساتھ بلائی کروں گا، اور جو لوگ برائی سے باز نہیں آئیں گے تو میں انہیں عبرتناک سزا دوں گا۔ یہ تو ایک مسئلہ تھا جو ایک حد تک حل ہو گیا تھا۔ لوگوں نے مسجد سے باہر آ کر خلیفہ عمر رضی اللہ عنہ کی باتیں سنی جو وہ ان کی زبانوں سے نہیں سن سکتے تھے، تو جن کے دلوں میں کچھ مخالفت باقی رہ گئی تھی انہوں نے بھی دل صاف کر لیے اور عمر رضی اللہ عنہ کی خلافت کو دل و جان سے تسلیم کر لیا۔ دوسرا مسئلہ جو پہلے بیان ہو چکا ہے وہ محاذوں کا تھا۔ شام کے محاذ پر رومیوں نے قدم جما لیے تھے اور مسلمانوں کی پوزیشن کمزور ہو گئی تھی۔ سب سے بڑی دشواری یہ پیش آ رہی تھی کہ رومیوں کے مقابلے میں مسلمانوں کی نفری بہت توڑی تھی۔ رومیوں کے ایک نامور جنرل ہیرکل نے بے انداز لشکر اکٹھا کر لیا تھا۔ ادھر تاریخ کے نامور سپہ سالار ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عمر بن العاص، یزید بن ابی سفیان، مسنہ بن حارثہ اور خالد بن ولید موجود تھے، جنہوں نے کئی معرکوں میں رومیوں کے پاؤں اکاڑ دیے تھے، لیکن نفری کی کمی پریشان کرنے لگی تھی۔ خلیفہ اول ابو بکر رضی اللہ عنہ اب بھی زندہ تھے تو محاذ سے مسنہ بن حارثہ آئے اور خلیفہ رضی اللہ عنہ کو محاذ کی صورتحال سے آگاہ کر کے درخواست کی کہ کمک کی ضرورت اتنی شدید ہو گئی ہے کہ وہ اس کے بغیر فتح ممکن نہیں رہی۔ مسنہ اس وقت حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے ہاں پہنچے تھے جب وہ بستر مرگ پر تھے۔ انہوں نے اسی وقت حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو بلایا۔ ابن خطاب ابو بکر رضی اللہ عنہ نے نحیف سی آواز میں کہا، ابن حارثہ مدد مانگنے آیا ہے، یہ جو کہتا ہے ایسا ہی کر اور اسے فوراً مدد دے کر محاذ پر بھیج دے، اور اگر میں اس دوران فوت ہو جاؤں تو یہ میری وصیت ہے کہ محاذ کو کمک بھیجنے میں کوئی رکاوٹ نہ ہو۔ اسی شام یا ایک دو روز بعد ابو بکر رضی اللہ عنہ فوت ہو گئے۔ ان کی وصیت عمر رضی اللہ عنہ کے سینے پر لکھی ہوئی تھی۔ خلافت کے پہلے خطبے کے بعد عمر رضی اللہ عنہ نے مسلمانوں سے کہا کہ عراق اور شام کے محاذوں پر مدد کی شدید ضرورت ہے، اس لیے لوگ ایک لشکر کی صورت میں منظم ہو کر مسنہ کے ساتھ محاذ پر جائے۔ عمر رضی اللہ عنہ کو یہ دیکھ کر مایوسی ہو رہی تھی کہ لوگوں میں محاذ پر جانے کے لیے ہچکچاہٹ سی نظر آ رہی تھی۔ اس کا سبب یہ تھا کہ مسلمانوں میں کچھ اس قسم کا تاثر پیدا ہو گیا تھا کہ رومی اور فارسی دو بہت بڑی جنگی طاقتیں ہیں، ان کے ہتھیار بھی بہتر قسم کے ہیں اور ان کی نفری بھی بہت زیادہ ہے۔ مدینے اور گردنواں کے لوگ اس لیے بھی محاذ پر جانے میں پس و پیش کر رہے تھے کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی نظروں رومیوں کے بجائے فارسیوں پر زیادہ تھی۔ عمر رضی اللہ عنہ فارس پر فوج کشی میں زیادہ دلچسپی رکھتے تھے اور خلیفہ بننے سے پہلے وہ اپنے اس ارادے کا ذکر کرتے رہتے تھے۔ اس کی وجہ یہی ہو سکتی تھی کہ عمر رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان پورا کرنے کے لیے بےتاب تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف ملکوں کے بادشاہوں کو مراسلے روانہ کیے تھے کہ وہ اسلام قبول کر لے۔ اس دعوت نامے کے جواب میں بیشتر بادشاہ خاموش رہے تھے یا کسی ایک آدھ نے طنزیہ سا جواب دے دیا تھا، لیکن فارس کے بادشاہ خسرو پرویز کا جواب سخت توہین آمیز تھا۔ اس کے دربار میں جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا قاصد پیغام لے کر گیا تو خسرو پرویز نے قاصد کے ہاتھ سے پیغام لے کر پڑھا اور آگ بگولا ہو گیا۔ اس نے قاصد کی بےعزتی کی اور پیغام پاڑ کر اس طرح ہوا میں اچھال دیا
کہ اس کے ٹکڑے اس کے دربار میں بکھر گئے، اس کی سلطنت اسی طرح ٹکڑے ٹکڑے ہو کر بکھر جائے گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور خاموش ہو گئے۔ اب حضرت عمر رضی اللہ عنہ خلیفہ تھے اور لوگوں کو وہ وقت یاد آ رہا تھا جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے یہ الفاظ نکلے تھے۔ عمر رضی اللہ عنہ اسی وقت وہاں موجود تھے۔ فارس کے بادشاہ کی اس حرکت پر عمر رضی اللہ عنہ کو جو غصہ آیا تھا وہ ان کے چہرے سے ظاہر ہو رہا تھا۔ اب فارس کا بادشاہ خسرو پرویز تو نہیں تھا، لیکن عمر فارس کی طاقتور سلطنت کے ٹکڑے کر کے بکیر دینے کا عزم لیے ہوئے تھے۔ مسلمانوں پر فارسیوں کی کچھ زیادہ ہی دہشت طاری تھی، جس کی ایک وجہ یہ تھی کہ فارسیوں کے پاس ہاتھی تھے جنہیں جنگ کی خصوصی ٹریننگ دی گئی تھی۔ یہ ہاتھی سن سے بیگے گئے تھے اور ہاتھی بیچنے والا سندھ کے راجہ داہر کے خاندان کا تھا۔ فارس کی فوج کے ساتھ مسلمانوں کی مختلف محاذوں پر ٹکر ہوئی تھی۔ مجاہدین نے ہر معرکے میں فارسیوں کو شکست دی تھی، لیکن انہیں بہت زیادہ دشواریاں پیش آئی تھی۔ محاذوں سے جو شدید زخمی واپس آتے تھے، خصوصاً وہ جن کے اعضاء کٹ جاتے تھے، انہیں دیکھ کر لوگ ڈرتے تھے۔ یہ ڈر اس نوعیت کا نہیں تھا جو بزدلی کی پیداوار ہوتا ہے، نہ ہی زخمی مجاہدین لوگوں کو آ کر ڈراتے تھے۔